बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं चौधरी नईम गुजर एडवोकेट साहब के ऑफ़िस में। चौधरी नईम गुजर एडवोकेट इलेक्शन लड़ रहे हैं UC60 से चेयरमैन यूनियन कौंसिल के लिए। पहले भी यहाँ से चेयरमैन मुंतखब हुए और भारी अक्सरियत में इन्होंने कामयाबी हासिल की और एक बड़ी शख्सियत को इन्होंने इलेक्शन में हराया। अब की बार क्या पोजीशन है, इनसे हम बात करते हैं इलेक्शन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम। चौधरी नईम गुजर साहब, ये बताएं कि इस दफ़ा इलेक्शन में क्या पोजीशन है, क्या आप इजी विन समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं तो समझता हूँ कि इस दफ़ा वन साइडेड मुकाबला है। लास्ट इलेक्शन थोड़ा मुश्किल था क्योंकि बड़े कैंडिडेट्स थे मुकाबले में। नून लीग का टिकट सैयद ज़फ़र अली शाह साहब के पास था। उस वक्त PTI का ज़ोर बहुत ज़्यादा था और ज़ाहिर बात है इस दफ़ा नून लीग का टिकट मेरे पास है। जो शाह साहब ने 1800 वोट लिया था वो भी मेरे हिस्से में आता है। मेरी जो इंडिपेंडेंट कैंपेन थी, जो मेरा ज़ाती शख्सी वोट था, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह मेरे साथ कायम और दायम है। तो इंशाल्लाह मुझे तो वन साइडेड मुकाबला लगता है। अच्छा, ये बताएं सर कि जो गवर्नमेंट की पॉलिसी चल रही है या गवर्नमेंट की जो एक्टिविटीज़ है, तो इसका भी इम्पेक्ट होगा इस इलेक्शन पर? देखिए जी, गवर्नमेंट की तो कोई ऐसी क्या पॉलिसी चल रही है, किस हवाले से आप बात करना चाह रहे हैं? मैं आपके सवाल को सही समझा नहीं। मसलन इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की फ़ेडरल गवर्नमेंट है और फेडरल गवर्नमेंट जो इक़दामात कर रही है, ख़ुसूसी तौर पे ये ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो उन्होंने एक फेवर दी है, ब्लू बस सर्विस चलाई है और भी एक्टिविटीज़ हैं। इसी तरह जो सड़कों की तमीरात के हवाले से काम शुरू हुए हैं, FWO दीगर बड़ी कंपनीज़ के साथ जो तेज़ी से तमीराती काम हो रहे हैं, तो ओवरऑल जो इस इस्लामाबाद में तरक्याती काम हो रहे हैं उसका फ़ायदा होगा आपको? जी देखें, सबसे पहले तो बात यह है कि मुस्लिम लीग नून हमेशा कारकर्दगी दिखाती रही है। ये तो अभी का इलेक्शन है ना, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कारकर्दगी से ज़्यादा बल्दियात के इलेक्शन में इंसान की पर्सनैलिटी मैटर करती है। कि वो जो गली मोहल्ले का इलेक्शन है, जो इलाके का चेयरमैन या काउंसलर मुंतखब हो रहा है, उसकी अपनी ज़ात शख्सियत क्या है, उसकी अहल इलाका के लिए क्या खिदमत है, क्या वो समाजी और सियासी शख्सियत है भी, क्या वो सही मायने में खिदमत कर भी सकता है। तो सबसे पहले तो पहलू ये देखा जाता है। दूसरा ये देखा जाता है कि वो कितना सोशलिज़म पे रहा है, सोशली वो कितना एक्टिव रहा है। और माजी में अगर जैसे मैं चेयरमैन हूँ तो मेरी खिदमत क्या रही हैं, मैंने कितनी खिदमत की आवाम की है, मैं आवाम के साथ कैसा चलूँ। जहाँ तक गवर्नमेंट की बात है, डेफिनेटली गवर्नमेंट का भी असर हुआ करता है। लेकिन मैंने कहा ना कि नून लीग की हुकूमत ने, आप मोटर वेज को उठा के देख लें, आप मेट्रो बस को उठा के देख लें, आप एनर्जी क्राइसिस को देख लें, आप सी पैक को देख लें, आप कराची का अमन देख लें, GDP ग्रोथ देख लें, आप जितने भी बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जो तमाम के तमाम जो हैं वो मुस्लिम लीग नूनी के दौर में लगे। डेफिनेटली नून लीग जमात हमेशा कारकर्दगी दिखाने वाली जमात है। और अभी मौजूदा देखें आप, तो आप मेट्रोज़ को पूरे इस्लामाबाद के अंदर जाल पिंडी में बिछा दिया गया, ग्रीन ट्रेन आई, ब्लू ट्रेन आई, जिसको एयरपोर्ट तक मिला दिया गया है। और यकीनन ये तमाम जो एफर्ट्स हैं वो नून लीग की हुकूमत, और यकीनन आवाम इस चीज़ को देखेगी और हमें वोट देगी और सपोर्ट करेगी इंशाल्लाह ताला। चौधरी साहब, चूँकि आप इस वक्त लोकल गवर्नमेंट के हवाले से एक सीनियर पॉलिटिशियन है और माशाल्लाह कानूनदान है, आपकी काफ़ी ग्रिप है सोसाइटी के प्रॉब्लम को देखते हुए, पब्लिक के साथ आपका एक अच्छा राब्ता। तो आप क्या समझते हैं कि अगर आप इलेक्शन जीत गए तो मेयर के भी आप कैंडिडेट होंगे? देखिए, ये तो पार्टी का फैसला होता है कौन मेयर है, कौन डिप्टी मेयर है। तो ये जो पार्टी अगर खैर करे, हम यहाँ से इलेक्शन के लिए मुस्लिम लीग नून फैसला करेगी कि कौन मेयर और कौन डिप्टी मेयर है। अच्छा, ये बताएं ओवरऑल आप जो टिकटों की तकसीम है इस्लामाबाद की, इसके बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? ठीक है जी, माशाल्लाह हमारी तो अच्छी मेरिट पे टिकट दिए गए हैं, अच्छे लोगों को लाया गया है। और मैं तो समझता हूँ हमारी वही जमात है जिसमें इस दफ़ा कोई कंट्रोवर्सी ही नहीं हुई, हमेशा मेरिट पे टिकट मिले है। अच्छा, वोटर लिस्टों के बारे में बताएं कि ये सही तरतीब दी गई जी है? जी, वोटर लिस्टें इंतहाई नाकिस हैं। वोटर लिस्टों के बहुत से वोट यहाँ से ट्रांसफ़र हो चुके हैं। अगर आपका मीडिया इस चीज़ को हाईलाइट करे, तो मैं भी वोटर लिस्टें देख रहा था। यहाँ पर हमारे मद्दे मुकाबिल उम्मीदवारों ने बाहर से, पिंडी से, फैसलाबाद से, कहाँ कहाँ से इन्होंने वोटें ट्रांसफ़र करवाई हैं। ये देखें, जो हाईलाइट मैं कर रहा हूँ ये चीज़ें, ये लोग यहाँ के रेजिडेंट्स ही नहीं। और इलेक्शन कमीशन ने पता नहीं इनकी वोटें कैसे ट्रांसफ़र कर दी है। 500-600 वोटें यहाँ पर ट्रांसफ़र हुई हैं, जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। मैं इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त भी दूंगा कि ये लोगों की वोटें यहाँ पर कैसे ट्रांसफ़र होगी, जबकि लॉ ये नहीं कहता। लॉ ये कहता है कि वहाँ का रेजिडेंट होना चाहिए, वहाँ का ID कार्ड का एड्रेस होना चाहिए। तो ये ना यहाँ के रेजिडेंट्स हैं, ना यहाँ का ID कार्ड पर एड्रेस है, फिर भी यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वोटर ट्रांसफ़र की हैं यहाँ पर। तो ये वायलेशन जो हुई है इसमें कौन आप समझते हैं इन्वॉल्व जी है? डेफिनेटली इनका अमला इन्वॉल्व है, और इनके अमले ने काफ़ी यहाँ से हमारे अच्छे सपोर्टर्स की वोटें भी यहाँ से उन्होंने ट्रांसफ़र की हैं। तो ये इस दौरान ये PTI की चूँकि हुकूमत थी, PTI के जितने यहाँ पर ये काम करने वाले हैं, इन्होंने यहाँ से वोटें हमारी ट्रांसफ़र भी करी और नए लोगों की वोटें इंडल्ज कराई जो यहाँ के रेजिडेंट्स ही नहीं हैं।
یعنی جب یہ گورنمنٹ سی پی ٹی آئی کی تو اس وقت یہ لوکل جو ان کے پی ٹی آئی کے لوگ تھے انہوں نے انفلوئنس یوز کر کے وہ اس میں جو ہے یہ گڑبڑ کی ہے ساری. جی بالکل درست فرمایا آپ نے. اور آپ ہر فورم پہ جائیں گے ان کو. جی ڈیفینیٹلی انشاءاللہ میں اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہوں, میں اس کو اسی لیے تیار کر رہا ہوں, انشاءاللہ جاؤں گا میں. اس کا الیکشن پولنگ پہ اثر تو نہیں پڑے گا؟ ڈیفینیٹلی اثر پڑتا ہے. جب ایک ووٹر تک آپ کی رسائی نہیں ہے, آپ اسے ووٹ نہیں مانگ سکتے, وہ آپ کو جانتا نہیں ہے. ایک شخص جو اپنے ذاتی اثر رسوخ کی بنا پر ووٹیں بناتا ہے اور وہ آخری دن اس کو لا کر ووٹ پول کروا لیتا ہے, تو کس کا نقصان ہے؟ دوسرے کینڈیڈیٹس کا نقصان ہے نا. اچھا چوہے صاحب, یہ ہوتا ہے اکثر کہ جو کینڈیڈیٹ ایک دفعہ جیتا ہو وہ جیتنے کے بعد جب دوسری دفعہ جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں جی انہوں نے کام نہیں کیا, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا, اور پھر وہ عوامی نمائندگی کے طور پہ ووٹرز کی طرف سے اچھا رسپانس نہیں ملتا. تو آپ نے کیا رویہ دیکھا ہے اس وقت جو آپ نے کمپین میں آپ نکلے آپ؟ دیکھیں جی الحمدللہ مجھے 90% بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے, چونکہ میں نے کہا نا کہ میں نے اتنے کام کیے, میں لوگوں کے درمیان رہا, میں نے غمی خوشی نہیں چھوڑی, میں نے کوئی جنازہ نہیں چھوڑا, میں نے کوئی شادی بیاہ نہیں چھوڑا, میں نے کوئی تھانہ کچہری کے کام نہیں چھوڑے, میں اپنے دفتر کو پراپر ٹائم دیتا تھا, لوگ مجھ سے پاس آتے تھے, ملاقات کرتے تھے, میں ان کے پاس جاتا تھا, ان کے مسئلے مسائل سنتا تھا. تو یہی بات ہے, آج کل لوگ مجھے زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب, ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ رابطہ رہے گا. اللہ حافظ. جی تھینک یو ویری مچ. چودھری صاحب, یونین کونسل میں کیا تبدیلی آئی ہے, اس بارے میں بتائیں. دیکھیں یونین کونسل میں جب میں الیکشن لڑا, وہاں سے الیکشن جیتا, تو اس کے بعد میں نے پارکوں پہ بہت کام کیا, میں نے ڈسپینسری پر کام کیا, میں نے یہاں پر جو 4 ڈسپینسریاں تھیں ان کو پراپر رینوویٹ کرایا, اسکولوں کے اندر واٹر فلٹریشن پلانٹ اپنی جیبوں سے لگا کے دیا, مساجد کی جنازہ گاہیں بنا کر دی, اسٹریٹ لائٹس پر کام کیا, گلیوں کے اوپر کام کیا, گیس کا یہاں پر بہت بڑا ایشو تھا وہ کیا, صاف پینے کے پانی کا بہت بڑا ایشو تھا, وہاں پر میں نے کام کیا. اس کے علاوہ میں نے لوگوں سے اپنے نیٹ ورک کو بڑھایا, لوگوں سے تعلقات کو بڑھایا, بچوں کو اچھے اسکولوں میں ایڈمیشنس لے کے دیے. یہاں غریب علاقہ ہے, 98% سرکاری ملازمین ہیں, ان کے بچوں کو جو ماڈل اسکولوں میں داخلے نہیں ملا کرتے تھے وہاں میں نے داخلہ لے کے دی, تعلیم پر توجہ دی. تو اسی طرح آپ دیکھیں اگر میری یونین کونسل کو پہلے سے آج سے 7 سال قبل موازنہ کریں تو پہلے سے بہت زیادہ بہتری آئی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ اس بار جیتنے کے بعد کیا پلاننگ ہے آپ کی, کہ کون کون سے گولز ہیں جو آپ حاصل کریں گے اور پبلک کو فائدہ دیں گے؟ دیکھیں ہماری یونین کونسل کے 2 چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں. یہاں گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, یہاں سیوریج سسٹم بہت بڑا ہے, یہاں گیس بھی اتنے پیمانے پر اچھی نہیں آ رہی جتنی آنی چاہیے, یہاں پر اسٹریٹ لائٹس کا بہت بڑا بحران ہے, یہاں اسکولوں پر مزید توجہ دینے کی ضرورت ہے, یہاں پر لوگوں کے معیاری زندگی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے, یہاں پر مزید صاف پانی کی ضرورت ہے, یہاں پر مزید اچھا صفائی ستھرائی کا نظام لانے کی بہتر ہے. تو کافی چیزوں پر ہے. انشاءاللہ میں نے منشور بھی لکھا کر کے آپ کا کیمرہ یہ دکھا سکے تو یہ میرا منشور ہے جس پہ میں نے لکھا ہے, اور تمام ڈیٹیل کے ساتھ میں نے علاقہ میں منشور کی کاپیاں بھی میں نے تقسیم کی ہیں, ڈیٹیل کے ساتھ وہ کام جو میں ماضی میں کر چکا ہوں وہ بھی تفصیل لکھی ہے, اور آئندہ جو کام کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں یا میرا پلان ہے یا جو میرے منشور کا حصہ ہے وہ بھی میں نے اس منشور کے اندر لکھا ہے. اچھا چوہے صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت کتنے ووٹس ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں پولنگ اگر ہوئی تو کتنے ووٹ پول ہوں گے, اور کس قدر مقابلہ متوقع ہے؟ ووٹ کا تو میں نہیں بتا سکتا کتنے ہوں گے, کیونکہ لوکل پارٹیز کا الیکشن گلی محلے کا ہوتا ہے, سارے تعلقات کی بناتا ہے, ڈیفینیٹلی پول زیادہ ہی ہوگا. لیکن میں مقابلے کی جہاں تک بات ہے میں نہیں سمجھتا کسی بھی جماعت سے میرا مقابلہ ہے. الحمدللہ 1 سائیڈڈ الیکشن ہے یہ. اچھا اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک کی جو سیاسی صورتحال چل رہی ہے تو یہ جتنے بھی پرابلمز ہیں پاکستان کے یہ اوور کم کر لے گی موجودہ گورنمنٹ؟ دیکھیں جی جو عمران خان نے گڑھا گھودا تھا, جو معاملات ملک کو پیچھے کی طرف لے کے چلا گیا, جو جتنے بھی معاملات تھے, جو IMF کے ساتھ معاہدے انہوں نے کیے, جو بھی GDP گروتھ نیچے گرا دی, اکانومی کو بہتر نہیں کر سکا, صرف جو ڈاکو کنارے لگاتے رہے, اس کے علاوہ اس کی پروگریس صفر تھی. تو ڈیفینیٹلی وہ جو ان کی کارکردگی ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے ٹف ٹائم ہے حکومت کے لیے, اور انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں ہم لوگ, اللہ خیر کرے گا.